फरमाया यअतज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम। फरमाया प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए जड़े मुनाफिकीन ने ए आणगे तुहाडे कोल मुआफिया मंगण वास्ते, हमारे चैनल कारी अपनी फैसला बदी को सब्सक्राइब करे और साथ बैल के आइकन जदो तुसी वापस लौट करके जाओगे, यानी कि मतलब अल्लाह दे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे वास्ते गए हुए ने, ए जनाब नहीं गए नाल, हुण बहाने बनाणगे माजरतां करनगे जी ए मजबूरी बन गई है मजबूरी बन गई। फरमाया قُلْ لَا تَعْتَذِرُوا لَن نُؤْمِنَ لَكُمْ قَدْ نَبَّغَنَا اللَّهُ مِنْ أَخْبَارِكُمْ। फरमाया मेरे प्यारे महबूब उन्होंने कह देना कोई माजरत करने की लोड़ नहीं है, हैं जी ना ना असी तुहाडी गल सच्ची नहीं मन्नांगे, क्यों जो कद नब्बअनल्लाहु मिन अखबारिकुम, तुहाडियां सारियां ही खबरां साढ़े अल्लाह ने सानू दे छड़ियां ने, अखबार खबर खबर दी जमा अखबार हैं जी, सारियां खबरां अल्लाह करीम ने सानू दे छड़ियां ने। वसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु, और फरमाया देख लेगा हैं जी अल्लाह ते उदा रसूल तुहाडे अमलां नू, हुण की करदे हो अगों तो भी वेख लेगा जेड़ियां जेड़ा जो तुसी करदे हो। और उसे दी तरफ लौट करके जाना है जेड़ा पोशीदा भी जानता है जाहिर भी जानता है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, और खबर दे देगा तुहानू अल्लाह, फिर भी तुहाडियां गल्लां इस तो बाद भी जो करोगे, बाद अंदर भी जड़े जड़ियां मुनाफकतां करोगे बातां करोगे दीन दे खिलाफ, अल्लाह ओदी भी खबर दे देगा। सुभान अल्लाह, अंदाजा लगाओ अल्लाह करीम ने फरमाया अज दे सबक दे अंदर सूरत तौबा दे अंदर बड़ियां बड़ियां प्यारियां बातां बयान फरमाइयां, ओदे अंदर इक भी बात है इंज दे भी लोग होणगे ना। वा आखरून بذنوبهم خلقوا عملا صالحا عملا صالحا صالحا وآخر سيئا। कुछ इंज दे भी लोग ने जिन्होंने अपने गुनावां का इतराफ भी है और उन्होंने कोई नेक अमल भी किए ने, यानी जनाब हाँ जी चंगे अमल भी किए, कोई गलत अमल बुरे अमल भी उन्हें तो होए, और खलत अमल थी यानी मिले जुले अमल किए ने। अस्सलाहु अतूब अलैहिम, शायद अल्लाह उन्होंने मुआफ करी देवे, क्यों जो इन अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। बातां लंबियां ना को जान, इहदे बाद ओह मस्जिद दे ज़रार दा तज़किरा, इन्हें मुनाफकीन ने अलग मस्जिद बनाई इस्लाम दे खिलाफ ते दीन दे खिलाफ इक अड्डा बनाया है। अल्लाह करीम ने उसे आप जंग ते गए हुए मेरे अल्लाह ने प्यारे नबी नूं इतला दे छड़ी है, सोने आणगे तुहाडे कोल तौबा ताब ताइब होने वास्ते, मिन्नत करनगे माजरत करनगे, नाल आखणगे सोने असीं ते नेकी दे काम करन वाले हां, आओ मस्जिद बनाई अल्लाह दा घर बनाया, इहदा आके इफ्तिताह फरमाओ नमाज पढ़ाओ। अल्लाह अकबर,
अल्लाह ने सारिया ही बातां दस छड़िया के सोने इते इस्लाम और इस्लाम वालियां दे खिलाफ एक है जी नुकसान पहुंचाने वास्ते जरर जरर यानी तकलीफ देने वास्ते अड्डा बनाया गया है। इस वास्ते मस्जिद ओ नहीं जड़ी खलूस ते बनाई जांदी है, अल्लाह दी रजा वास्ते बनाई जांदी है। ना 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 इते मस्जिद दे ज़रारे सोनिया इहदे विच जाना भी नहीं उत्ते खड़े होना भी नहीं, नमाज पढ़ानी ते बड़ी दूर दी बात। सुभान अल्लाह जी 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 अल्लाह करीम ने वजात फरमा छड़ी है। अल्लाह ने फरमाया सोनिया ज्यादा हक रख दे हो ओ मस्जिद अंदर तुसी खड़े हो वो नमाज पढ़ाओ जेदी बुनियाद तकवे ते रखी गई है। सुभान अल्लाह इस वास्ते अल्लाह करीम ने फरमाया ये लोग ने जेड़े तुहाडे नाल जान वाले ये ते उन लोगों के अंदर शामिल जिन्हां दे बारे अंदर अल्लाह फरमाया इन अल्लाह اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ سبحان اللہ فرمایا اللہ کریم نے سودا کر لیا ہے اللہ کریم ان اللہ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ फरमाया उन्हां दियां जानां दे बदले मोमिनां नाल अल्लाह ने एक सौदा कीता है। खरीदो फरोख जिन्हों कहते ने बै कीती बै खरीदो फरोखत सौदा कीता है। अल्लाह करीम ने मोमिनां दे नाल उन्हां दियां जानां ते मालां दे बदले इन्होंने माल भी खर्च की अपनी जानां भी कुरबान कीतियां केड़ी चीज दित्ती है दे बदले बे अन لهم الجنة اللہ نے دے بدلے جنت دے چھڑیے اے دنیا دا مال کیے میں تھے چل دیا حدیث دا ٹچ دے وہاں سونیا جنت دی نیزہ برابر جگہ بخاری شریف دی حدیث ہے خیر من الدنیا وما فیہا یعنی گاز سوا گاز جگہ جنت دی دنیا جو کچھ دنیا دے اندر موجود ہے اے دے نالو بہتر ہے اے دے نالو میں قیمتی ہے تے پھر اللہ نے تے کچھ بھی نہ لیا کیوں جی مال بھی اللہ نے دیتا جان بھی اللہ نے دیتی ہے اگر ایکو ہی اللہ لے کے تے جنت ایڈی قیمتی دے دے وے تے ہور چاہیدا کیے اللہ اکبر اللہ اللہ جان تو دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا اللہ اکبر اللہ اللہ جان دے کے بھی کیڑا حق ادا ہو سکتا ہے اللہ دیاں عطاواں دا اس واسطے ایمان والے اتنے پیارے لوگ اللہ فرماتے ہیں یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون یہ اللہ دی راہ دے اندر جہاد کردے نے لڑدے نے قتل کردے وی نے قتل ہو وی جاندے نے یعنی شہید وی ہو جاندے نے وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن فرمایا اللہ کریم نے وعدہ فرمایا انہاں دے نال پکا سچا وعدہ واہ واہ اللہ تیرے وعدے تے سارے ہی سچے تے پکے ہویا کردے نے مگر مومناں نوں خوش کرن واسطے اللہ کریم نے فرمایا وعدن علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن فرمایا اینا لوگا نال پکا وعدہ ہے تورات اندر انجیل اندر قرآن اندر ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا جڑا اللہ نے تواڈے نال وعدہ کیتا ہے وہ پورا کرے گا اللہ وعدہ پورا کرے گا اور خوشخبریاں تواڈے واسطے فاستبشروا خوش ہو جاؤ مبارکہ تہانوں خوشخبریاں تہانوں بھی بیکم ال بیعکم الذی بایعتم بی اجڑی بیع کیتی اللہ نال اس بیع تے خوش ہو جاؤ اللہ نے جڑا سودا کیتا ہے کتنا پیارا سودا ہے تواڈے نال وذالک هو الفوز العظیم
کریم اے بہت بڑی کامیابی ہے اے دے بات اللہ فرمایا اے تے لوگ اج دین نا التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الراكعون الساجدون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين اللہ نے فرمایا لوگ کنج دینے پلا فرمایا لوگ توبہ کرن والے اللہ دے سامنے عبادت کرنے والے اللہ دیا حمدام کرنے والے السائحون دے دو مانے نے روزے رکھن والے ایک تے ہے دوسرا اللہ دے دین واسطے سیاحت کرنے والے مومن دی سیاحت کیے اللہ دے نبی نے فرمایا السیاحت من امتی ہاں جی الجہاد فی سبیل اللہ میری امت دی سیاحت اے گئے او پہاڑا تے چڑھ دے لے جنگلا چے پھر دے لے دوڑ دے تے سہراں کر دے لے اللہ دی راہ اندر جہاد واسطے او جہاد انہاں دی سیاحت اے مومن دی ایویں نہیں ٹریا پھردا پہاڑیاں تے چڑھ لیا او منظر ویکھ لیا جی بس ریفریشمنٹ واسطے آیا جی رہ جوئے گئی ادھر تے کچھ کرنا نہ ہویا سی وہ تے کام جیڑا اللہ نے حکم دیتا وہ نہیں کرنا ہے جی سارے اللہ معاف فرماوے لمبی بات جہاد دے عنوان تے آپ نے فرمایا کہ جیڑی قوم جہاد چھوڑ دے گی نا وہ رسوائی اور ذلت نو مول لے لے گی بس پھر رسوائی نا وہ پھر ٹگیاں دیاں پوچھڑا مروڑ واسطے رہ جان گے ذمہ دارے کرن واسطے کما وہ مومن دا کم مسلمان دا کم کیے کاروبار کرے نوکریاں کرے ملازمت کرے اور مومن اللہ دے دین واسطے جہاد کرے کمان او تے کھانے ہاں جی اللہ اکبر اے جے فلسفہ تے ٹور وکھری او دا جناب بجکا پوری دنیا تے وکھرا اللہ اکبر اللہ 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 کریم نے فرمایا اے کلے جہاد نال کلے رکوعاں دے نال اور کلیاں عبادتاں تے حمداں سناواں دے نال اور توبہ کرن تو کم نہیں لیندے بلکہ سجدے وی کردے نے نال الساجدون الامرون بالمعروف والناهون عن المنكر فرمایا اے اچھائیاں دا حکم دیندے نے نیکی دے کماں دا حکم دیندے نے واہ اے بھی ڈیوٹی انہاں دی سبحان اللہ کامیاب لوگاں دی ڈیوٹیاں نے فرمایا برائیاں تو روک دے نے فرمایا والحافظون لحدود اللہ اللہ دی حداں دی حفاظت وی کر دے نے حدود اللہ نو پامال نہیں کر دے حداں نہیں جے توڑ دے انہاں دی حفاظت وی کر دے نے جیڑی حد بندی کرتی ساریاں حداں دا خیال کر دے نے وبشر المؤمنین خوشخبری فرمایا بشارتا مومن آواز دے مومن بشارت لین جو گا خوشخبری لین جو گا ہوئے تے سینا کیوں جو اینا کمہ تے پورا اترے تے خوشخبریاں مومن آواز دے ورنہ ایمین اپنی طرف مومن بنیا پرے ام فرمایا ما کان لنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا فرمایا جائزینی نبی واسطے اور مومنہ واسطے نہ نبی واسطے جائزے نہ مومنہ واسطے جائزے کہ مشرکان واسطے ہیں جی معافیاں مانگ دے پھر انہ دی بخشے دی دعا کر دے پھر اللہ اکبر اللہ اللہ فرمایا جتنے بھی قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہوں اگے اللہ کریم نے فرمایا وما کان استغفار ابراہیم لابی
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बाप वास्ते इस्तगफार की, ना वादा जो कर चुके सन वादा कर लिया, इस्तगफार कर लगे ने मुशरक ते काफर बाप वास्ते। अल्लाह करीम ने फरमाया सोनिया इते अल्लाह दा दुश्मन है और जेदी जेदे वास्ते तुसी बख्शत दिया दुआ पे करदे हो। हां जी जनाब तबर्रक मिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वादे तो दस्तबरदार हो गए कि बरी हो गए, इहदे बाद अपने बाप वास्ते दुआ नहीं कीती जे। अलाके इब्राहिम कौन सन? अल्लाह फरमाते ने इन्ना इब्राहिम ला अव्वाहुन हलीम, बड़े ही नरम बुर्दबार। अल्लाहु अकबर, बड़े ही बुर्दवार सन, बड़े हलीम सन, बड़े ही नरमियां करने वाले सन, लेकिन इहदे बावजूद अल्लाह दा हुक्म आ गया ते नरमी किधरे दी किधरे गई। बाप वास्ते फिर नरमी ना दिल अंदर रही। हाँ, फिर अल्लाह दा हुक्म मनिया है। ऐ जे नबी दी शान ते नबी दी अजमत। और ओ बंदे जेड़े तीन बंदे जेड़े ईमान वाले सन, सुस्ती हो गई। क्यों जी? ईमान पक्का सी, सुस्ती हो गई, नाल गजवा तबूक वास्ते प्यारे नबी दे नाल ना जा सके। इन्हां ने बाद अंदर सोचिया कि अल्लाह दे प्यारे नबी वापस लौटने वाले ने, ते हुण ना एक ते असी साढ़े तो गलती ये हुई है कि असी नाल नहीं गए, हालांकि सारे नूं हुक्म सी नाल जाण दा। और दूसरा कि असी हुण जाके झूठ बोलीए, कोई होर गल्लां बना के जी ए गल बन गई, ए गल बन गई, हजरत वैसी दा है जी कह लगे झूठ ते झूठ हो जाएगा। जो गलत एक ते पहले गलती कर चुके हैं, गलती झूठ बोलने वाली, कहते नहीं ये नहीं करांगे। उन्होंने ऐद कर लिया, अल्लाह दे नबी को आ गए, प्यारे नबी ने बाइकाट कर देता है, मामला अल्लाह ते छड़ देता है। लेकिन जनाब मुआफियां मंगते रहे, अल्लाह दे अगे रोंदे रहे, हत्ता के बाइकाट नू 50 दिन नहीं 40 दिन गुजर गए। 40 दिन गुजरे ने बीबिया नालों अलग होने का भी हुक्म दे दिता गया है। कोई सहाबी सलाम का जवाब नहीं देता, कोई इन्हां नाल गल नहीं करता, पक्का पक्का बाइकाट कर दिता गया। हजरत जनाब अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह। हां जी हजरत कतादा फरमाते ने तीन बंदे सन, हलाल इब्ने उमैया, मरारा बिन रबी और हजरत कतादा, ये तीन बंदे सन जिहड़े रह गए जिन्होंने सच्ची गल करन दा अहद कर लिया। अल्लाह दे ने इन्हां तिन्नां दा बाइकाट हो गया। हां जी ये जनाब हुण हजरत कतादा कहंदे ने मैं आख्या हुण कोई गल नहीं करदा, असीं ते रोंदे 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 बिल्कुल इस तरह हो गया कि जमीन जग हल। और जनाब उन्हें अपना चेहरा ही फेर लिया ते लुक गया। मैं लब के दूरों आवाजा देना, कहते ने ना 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 अल्लाह दे रसूल ने मना फरमा छड़िया है, असी तेरे नाल कलाम नहीं करांगे। पर क्या फिर इन्होंने प्रोग्राम बनाया, कहते ने अल्लाह मलजा मिन अल्लाह इल्ला, कोई जाए पना नहीं है अल्लाह दे लावा, बस उस अगे तौबा करो। तुम तब लिया तूबू, फिर इन्हों ने पक्का ऐद कर लिया, ते अल्लाह ने भी इन्हों वाले तवज्जो फरमाई है कि इन्हों की तौबा कबूल कर ली जाए। तौबा कबूल हो गई। इन्नल्लाहा हुवत तव्वाबुर रहीम, अल्लाह तौबा कबूल करने वाला, बड़ा ही मेहरबान है, बड़ा ही रहीम है। या अगे वेखो मैनू तुहानू सबक पढ़ा दिता गया, الذين آمنوا اتقوا آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين, ایمان والے ہو اللہ کو ڈرو تے سچیاں دے نال دے ہو جاؤ।
ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਹੋਈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਆਫੀਆਂ ਦੇ ਛੜੀਆਂ ਨੇ ਸੱਚਾ ਬੰਦਾ ਜਿੱਡਾ ਵੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੋਏ ਨੂੰ ਮੁਆਫੀ ਮਿਲੀ ਜਾਇਆ ਕਰਦੀ ਏ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੀ ਸਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਲਕਦ ਜਾਕੁਮ ਰਸੂਲੁਮ ਮਿਨ أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم अल्लाह दे प्यारे नबी ऐते वेखो नबी सबाग दियां इत्थे सिफतां तीन चार बयान फरमाईयां एक ते एक तुहाडे कोल अल्लाह कहंदा इंज दा रसूल आया जे जिहदी सिफत तुहाडे विचों है तुहाडियां जानां विचों क्यों जी बोल फरमाया लाम और कद जिथे कट्ठे आ जान कसम दा फायदा दिंदा है अल्लाह ने गल नूं इतना पक्किया कीता गोया कि कसम उठा के अल्लाह कह रहे है जाअकुम रसूलुम मिन انفسکم جڑا تہاڈیاں جاناں دے وچوں اے تہاڈے وچوں انج دا رسول آیا اے عزیز علیہ ما عنتم جڑا بڑا ہی تہاڈے بارے اندر حساس اے اونوں تہاڈی تکلیف بڑی ہی ناگوار گزردی اے بڑی گراں گزردی اے تکلیف دیندی اے اپنے امتی دی تکلیف نوں करके अल्लाह दे नबी बर्दाश्त नहीं जे कर सकते इंज दा रसूल आया तुहाडे विच और नाल फरमाया हरीसुन अलैकुम जेड़ा तुहाडे वास्ते बड़ा ही लालची है इस हदीस इस कुरान दी आयत दे इस जनाब जुमले दी वदात अंदर हदीस सुनां दा चला जावा अल्लाह दे नबी फरमांदे ने तुसी जहन्नम दे किनारे ते खड़े होए सो बस छाला मारना ही चाहते सो मैं पिछों पकड़ पकड़ के तुहानू जहन्नम दी अग तो बचाना चाहना मेरे नबी इतने हरीस ते इतने लालची रे मेरे नबी इतने ज्यादा लालची इस मामले दे अंदर किसे नू जहन्नम विच सड़दियां वेख के बर्दाश्त नहीं कर सकते हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम रऊफुर रहीम मोमिना दे नाल बड़े ही मेहरबान ते बड़े ही शफीक ने अल गरज अगे दो तीन चार पांच छे सफे यानी साढ़े पांच रुकू बयान हो गए सूरे यूनस दे यानी सारे जनाब साढ़े पंजा रुकुआ दे अंदर अल्लाह करीम ने हजी अपनी तौहीद बयान फरमाई है ते सपारा ग्यारवा खत्म होने वाला और इस सपारे दे आखर ते अल्लाह करीम ने फरमाया फरमाया या अय्युह الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين कमाल दर्जे दी बात बयान फरमाई अल्लाह करीम ने फरमाया लोगो तुहाडे कोल ऐसी नसीहत आई जे तुहाडे रब दी तरफों ए दिलां नूं शिफा देंदी ए सुभान अल्लाह दिलां वास्ते शिफा ए अल्लाह तुहाडे दिलां च जिहड़ियां बीमारियां ने रूहानी बीमारियां जिस्मानी बीमारियां तो भी शिफा देण वाली ए नाल वा खुदा वा रहमा हदायत या वाली भी है ते रहमत वाली भी है मगर किन्ना वास्ते लिल मुमिनीन मोमिना वास्ते जड़े ईमान ले आन قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا फरमाया कह दो मेरे नबी इन्हां नूं आखो अल्लाह दे फजल अल्लाह दे फजल नाल ओदी रहमत नाल तुसी लोग खुशियां खुशियां मनाओ
ऐ वेखो ऐ है खुशी केड़ा बंदा बना सकदा है जिहड़ा इस कलामे पाक ते कुराने मजीद ते अमल करेगा एदे मुताबक अकीदा बनाए एदे मुताबक अपना चेहरा मोरा बनाए एदे मुताबक है जी जनाब अल्लाह दे प्यारे नबी दी सुन्नत दे मुताबक अपनी जिंदगी नू चलाए कुरान सुन्नत दायन ताबे होवे ओनू आख्या गया कि तू खुशियां मना यानी खुश हो जा है जी इत्थे कहंदे ने जनाब है जी धमाला पाणिया इहदे च साबत हो गईआं एक जुमले तो ना अगे पढ़ना ना विचे पढ़ना है जी बस पूरे दा पूरा दीन एक एक जुमले ते नवा बना लेना ना ना मेरे प्यारे भाई सुनो फरमाया उवा खैर मिम्मा यजमऊन एक होर भी वजात है जनाब कई लोगों ने आख्या सानू फलां चीज मिलनी चाहिए है सानू फलां चीज मिलनी चाहिए आपस अंदर तकरार भी हो गया अल्लाह ने फरमाया हाँ जी वो लोग दुनिया का माल ले जान तुसी अपने कोल नबिया दे इमाम नू ले जाओ ओदे नालो ज्यादा बेहतर है के तुसी जनाब अंजी माल दौलत जड़ी ओ जमा कर देने ओदे नालो ज्यादा बेहतर है तुसी अल्लाह दे नबी नू ले जाओ अल्लाह दी रहमत ले जाओ अपने घरां दे अंदर सुभान अल्लाह ए भी ते दमाना बनदा है अगे फरमाया इधर वेखो वलियां दा भी पता चल जाए कुरान ने क्या खूब फरमाया सूरे यूनस दे अंदर इत्थे आखिर ते आण के बिल्कुल बात खत्म हो गई फरमाया अल्लाह إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون جڑے اللہ دے دوست نے اللہ دے ولی نے انہاں نوں کوئی خوف نہیں نہ انہاں نوں غم کھانے دی لوڑ ہے ذرہ برابر فکر کرنے دی ضرورت نہیں ہے مگر ہن کون اللہ دے ولی اگلی ایت اندر دسے آئے مگر یہ ایت کسے نوں نہیں دسنی क्या जी ये ऐत किसे नु पढ़ के सुनानी नहीं तर्जमा भी नहीं करना तर्जमा दे बड़ी दूर दी गल है तर्जमा दे पहली ऐत दा भी पूरा नहीं सुनाना बस इन्ना औलिया अल्लाह दा नाम आया ते बाजी वलियां दी शान हो गई आन हो गई ते वली जो मर्जी नंग धड़ंग मलंग जो मर्जी करदे फिरन ना नीति ना कदी कदा कीती अखे कोट कोट पीतियां ते रब नाल गल्लां कीतियां अस्तगफिरुल्लाह ए वलायत मिलदी पई है अल्लाह ने फरमाया सुनो जेड़े अल्लाह जेड़े मेरे दोस्त ने ना वली ने उन्हां नु खौफ करने दी यानी डरने दी लोड़ नहीं और दूसरे नेक लोगों दे बारे अंदर गम खाने दी भी लोड़ नहीं फरमाया कौन भला अल्लज़ीन आमनु व कानु यत्तकून किन्ना नु डरन दी लोड़ नहीं किन्ना नु खौफ करने दी लोड़ नहीं फरमाया ओ जेड़े लोग ईमान ले आए ते अल्लाह कोलो डरदे रहे अल्लाह दे सामने परहेजगार बन गए तकवा अख्तियार कर गया कर गए ए तकवे दा تعلق دل دے نال دل ظاہر باطن ہر لحاظ نال عمل نال بھی دماغ نال بھی دلاں دے نال بھی اندروں باہروں صاف اور شفاف ہو گئے بس انہاں دے دلاں دے اندر ڈر تے اللہ دا ڈر ہے اور کسے تو نہیں جے ڈر دے لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ انہاں واسطے خوشخبریاں بشرا مبارکہ تے خوشخبریاں دنیا وچ وی آخرت اندر وی نال اللہ فرمائے لا تبدیل لکلمات اللہ اللہ دے کلمے کدی تبدیل نہیں ہوندے رب دیاں گلاں تبدیل نہیں جے ہوندیاں اے پکی گل ذالک هو الفوز العظیم اے بہت بڑی کامیابی اے سونیا جے लोग तेरी गल नहीं ना मनदे तेरे नाल साथ नहीं देंदे मुनाफकत करदे ने हां जी फरमाया वला यहज़ुनका कौलहुम उना दियां गल्लां तुहानू तकलीफ ना देण गम ज़दा ना करन की मतलब गम ज़दा ना होवो परेशान ना होवो उना दियां गल्लां तो गमगीन ना होवो इनल इज्जत लिल्लाह जमी सारी दी सारी इज्जत तमाम इज्जत मेरे अल्लाह को ले सुभान अल्लाह इज्जत उधरों मिलदियां ने
ते असी लोग मसनूई तौर ते अपने प्रोटोकॉल मसनूई तौर ते गल्लां मसनूई बातां मसनूई वाज क्यों जी अंदरों नहीं उठने ते ओ दब जना सी कहने इज्जत बनती है जी इज्जत बनती है ना सोने आ अपना दिल इतना साफ कर मुखलिस हो जा खालिस हो जा ते ये सारियां दियां सारियां इज्जतां अर्श वाले दे कोल ने और उधरों मिल दियां ने अल्लाह तबारक व ताला अपनी रज़ा रहमत लाल सानू अपने दर्दा मंगता भकियारी फकीर अपने दर्दा बनावे और जाहिर बातन अमल नाल दिली तौर ते अंदर खलूस अल्लाह पैदा फरमावे अल्लाह अपने नाल मोहब्बत खलूस वाली पैदा फरमा देवे साढ़े दिलां दे अंदर ते इंशाअल्लाह अल्लाह दी मेहरबानी नाल जिहड़ा अल्लाह नाल मुखलस हो गया अल्लाह उहदी दुनिया ते भी इज्जत बनाएगा और आखरत अंदर भी पूरी दुनिया के सामने उहदी इज्जत बनाएगा वो हदीस जिहड़ी मैं एक दिन बयान कर रहा सां कि अल्लाह सोना है जी जनाब अपने दरबार अंदर जो सारयां नूं पेश करेगा एक बंदा है जी जिहड़ा अंदरों खालस सी लेकिन उहदे तों गुनाह हुंदे रहे गलतियां हुंदियां रहियां कुताहियां हुंदियां रहियां अल्लाह क्यामत वाले दिन पूरी मखलूक के सामने उहनूं इतना करीब करनगे इतना करीब करनगे हत्ता के वो दुनिया वाले तो बंदा छुप जाएगा अल्लाह अपनी चादर दे अंदर उन्हें छुपा लेंगे ते अल्लाह छुपा के कल्या करके कहेगा मेरे बंदे फलाना अमल कीता जी अल्लाह सुने ये भी कीता फलां बुराई कीती जी अल्लाह जी ये भी कीती फलां फलां कल्या कल्या बुराइयां गणवा के इकबाले जुर्म करवा के अल्लाह कहेगा मेरे बंदे एक मैं पता सी ना तू के हो जा से किंज करदा रहे लेकिन मेरे नाल तू मुखलिस से मेरे नाल मुखलिस से लिहाजा जिवें मैं दुनिया ते तेरी इज्जत नूं रोलिया नहीं तेनू रसवा नहीं कीता इसे तरह अल्लाह कहेगा मैं हुण भी तेरी इंसल्ट नहीं करदा दुनिया वालें दे सामने तेनू रसवा नहीं करदा जा अंदरों अंदर ही अपनी सुलह हो गई जा तेनू मैं मुआफ कर दिता है जन्नत दे दरवाजे खोल दिते ऐ जे तर्जमा है जी इन्नल इज्जता लिल्लाह जमीआ अल्लाह सनो अमल दी तौफीक अता फरमाए सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।